बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़माना कहते हैं बड़ा तेज़ है, लोग बड़े तेज़ हैं। और ये भी बहुत कहा जाता है कि जी मतलबी लोग, सेल्फिश लोग बहुत हैं। और ये भी कहा जाता है कि लोग फेयर नहीं हैं, दे आर नॉट फेयर एंड ऑनेस्ट। और लोग चीट करने की कोशिश करते हैं, ये भी बहुत कहा जाता है। अब ये सारी बातें लगभग एक जैसे जो मतलब है, एक जैसे जो मीनिंग्स है वो रखती हैं, ऑलमोस्ट ऑल ऑफ दीज थिंग्स। अब इसमें क्या करना है कि हमें जानने की कोशिश करनी है कि एक बंदा जो है क्या वो कहीं एक्सप्लॉयटर, मैनिपुलेटर, चीटर, वो कहीं अनफेयर डीलिंग करने वाला, वो कोई हमें शिकार बनाने वाला तो नहीं है। ये हमें जानने की कोशिश करनी है, और ताकि जितना जल्दी हमें ये बात पता लग जाए उतना ही बेहतर है। यही आज का हमारे मौजूए बहस है। और हमेशा की तरह हम एक बहुत ही शानदार आर्टिकल को आज अपनी इस गुफ्तगू को वैलिडेट करने के लिए, उसको ज़्यादा कह लें कि ऑथेंटिक बनाने के लिए, एक बहुत बेहतरीन आर्टिकल जो है उसका इंतखाब किया है। ये आर्टिकल, इसकी मुसन्निफ़ा हैं टीना फ़े। टीना फ़े एक जानी मानी रिसर्चर हैं, आथर हैं, और उन्होंने अपने इस आर्टिकल को उन्वान दिया है 8 साइंस यू आर डीलिंग विद अ मास्टर मैनिपुलेटर। वो कहती हैं कि 8 ऐसी अलामात कि जिनसे जो कहीं नज़र आएँ तो आप समझ जाएं कि ये बंदा जो है ये बहुत ही, कह लें कि चीटर है, मैनिपुलेटर है, एक्सप्लॉयटर है, बददयानत है, अनफेयर डीलिंग करने वाला है, बहुत सेल्फिश है। अच्छा, तो वो कौन से 8 साइंस हैं और कौन सी 8 अलामात हैं वो हम देखते हैं। पहली अलामत वो ये बताती हैं, दे लव बॉम्ब यू। ये दे लव बॉम्ब यू। और ऑब्सीक्वस लोग होते हैं, ऑब्सीक्वस लोग। ये ऑब्सीक्वस होना, लव बॉम्बिंग क्या होती है, आइए इस पे बात करते हैं। थोड़ी सी आसान बात है। और वो क्या है कि वो आप पे, कह लें कि नवाजिशात की बूछाड़ कर देते हैं। क्या करते हैं? आप पे नवाजिशात की, मोहब्बतों की, कुर्बानी, मतलब जो ऐसे मामूली नौयत की। और ऐसे लगता है कि जैसे ये इंसान आपका स्लेव है, आपका ग़ुलाम है। ऐसे अपने आप को ना प्रेजेंट करते हैं, और ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि लाइक दे विल डू एनीथिंग एंड एवरीथिंग एल्स फॉर यू, कि वो कुछ भी करेंगे, दे विल डू एनीथिंग, गोया उनके लिए सारी दुनिया, सारी कायनात आप ही हैं। तो ये वो पहले तो वो ये तासुर देंगे। ये पहली एक अलामत उनकी ये है। अगली दूसरी अलामत के है, दे शेयर टू मच टू सून, कि वो बहुत कलील वक़्त में अपने बारे में बहुत सारी बातें आपको बताने की कोशिश करेंगे। अगरचे उनमें सच बहुत कम ही होना है, लेकिन वो आपका इत्मीनान हासिल करने के लिए वो गोया कि आपको बेशुमार बातें जो है वो बताएंगे अपने बारे में, ताकि आपके अंदर ये महसूस हो, आप ये एहसास करें, आप ये समझें कि वो आपसे कुछ भी नहीं छुपा रहे। एंड दे वांट टू शेयर एवरीथिंग एल्स विद यू। वो आपके साथ हर एक बात जो है वो शेयर करना चाहते हैं। तीसरी अलामत क्या है? वो कहती हैं, टीना फ़े ये कहती हैं, दे मेक यू डाउट योर सेल्फ। वो कहती हैं कि वो आपके जहन में आपकी ज़ात के लिए शकूक व शुबहात पैदा करेंगे। यानी गोया कि आप कन्फ्यूजन के शिकार हो जाएं, गोया कि आप लैक ऑफ कॉन्फिडेंस का, आप अपने ऊपर एतमाद करना गोया कि बंद कर दें, कम कर देंगे, और ये वो कोशिश करेंगे। ये तीसरी अलामत है। यानी वो क्या होगा कि भाई आपके फ़ैसले बहुत गलत थे, इसलिए आपको नुकसान पहुंचा, इस वजह से गोया कि आपकी ज़िंदगी ख़राब हुई। ये सारी बातें करने का मकसद ये है कि भाई आपके अंदर तो फ़ैसला करने की, दुरुस्त फ़ैसला करने की सलाहियत नहीं है, तो गोया आप ये फ़ैसला करने की जो गोया के काम है उन्हीं के सुपुर्द कर दें, उसी के सुपुर्द कर दें, और वो फिर आपके साथ जो कुछ करेगा। अच्छा जी, ठीक है जी। आगे क्या है? आगे चौथी बात ये है, दे ऑलवेज़ प्ले द विक्टम, दे ऑलवेज़ प्ले द विक्टम, दे प्रेजेंट दमसेल्व्स एज द ट्रू विक्टम ऑफ द वर्ल्ड और समवन। वो ये आपको साबित करना चाहते हैं कि गोया दुनिया उनके साथ फेयर नहीं रही है,
لوگ ان کے ساتھ فیئر اور آنیسٹ نہیں رہے ہیں، لوگوں نے انہیں دھوکہ دیا ہے، وہ یہ بات آپ تک، تو گویا کہ مظلوم بن کے وہ آپ کے سامنے اپنے آپ کو رکھیں گے تاکہ آپ ان پہ ترس کھائیں، تاکہ آپ ان پہ جب آپ یہ سمجھیں کہ بھئی دنیا ساری نے ان کو دھوکہ دیا، تو گویا کہ وہ بہت ہی کہہ لیں کہ ہیں قابل رحم اور ہمدردی کے لائق ہیں، محبت کیے جانے کے لائق ہیں، اور تاکہ ان کے زخموں پہ آپ مرہم رکھنے کی کوشش کریں اور اس کی تلافی کرنے کی کوشش کریں کہ جو ان کے ساتھ ماضی میں ہوتا رہا۔ پانچویں علامت وہ ٹینا فے ہمیں یہ بتاتی ہیں، their actions don't line up with their words. their actions don't line up with their words، کہ ان کے جو عمل ہوتا ہے وہ ان کی باتوں کے برعکس ہی ہوتا ہے یا اس کے مطابق نہیں ہوتا، وہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں۔ ذرا سا آپ غور کریں گے نا تو آپ کو نظر آئے گا کہ یار ان کا کہنا اور ان کا کرنا یہ دو بالکل مختلف باتیں ہیں۔ اور آگے چلتے ہیں جی، آگے ساتویں بات وہ یہ لکھتی ہیں ٹینا فے، دے نو ہاؤ ٹو پش یور بٹنس، دے نو ہاؤ ٹو پش یور بٹنس، وہ یعنی ان کو یہ پتہ ہے، وہ یہ بات جاننے کے لیے فکر مند رہتے ہیں، کوشاں رہتے ہیں کہ بھئی کون سی بات کہی جائے، کون سا کام کیا جائے تو آپ یہ کام کریں گے، یعنی ان کو پتہ ہے کہ کون سی ان کی بات جو ہے وہ کس طرح کا رد عمل جو ہے وہ آپ سے نکلوائے گی، اور آپ کا ان کا کون سا کام جو ہے، کون سی حرکت جو ہے وہ آپ سے جواباً کون سی حرکت کون سا کام کروائے گی۔ یہ باتیں ہو گئیں۔ آٹھویں بات یہ ہے، دے ٹرائی ٹو آئسولیٹ یو، کیا کرتے ہیں؟ دے ٹرائی ٹو آئسولیٹ یو، وہ کچھ ایسا کریں گے کہ یعنی آپ لوگوں پہ اعتبار کرنا بند کر دیں، لوگوں کے قریب جانا بند کر دیں، آپ دنیا سے کٹ جائیں، آپ سب لوگوں سے کٹ جائیں، تاکہ کیا ہو، تاکہ آپ ان کے بہت قریب ہو جائیں، تاکہ ان پہ آپ ڈپینڈنٹ ہو جائیں، کیا ہو جائے؟ تاکہ آپ ان پہ ڈپینڈنٹ ہو جائیں، اور تاکہ ساری آپ ان پہ انحصار کرنا شروع کر دیں۔ اور پھر ایک اور بات وہ یہ کہتی ہیں ٹینا فے، دے کانسٹنٹلی ون یو اپ، دے کانسٹنٹلی ون یو اپ، یعنی وہ کیا ہے کہ کوئی وہ کہیں گے کہ جی میں ثابت کرنے کی کوشش کریں گے اپنے الفاظ کے ذریعے سے، اپنے چھوٹی چھوٹی حرکتوں اور عمل کے ذریعے سے کہ آپ جتنا ان کے لیے جتنا یعنی وہ آپ کے لیے کر سکتے ہیں اتنا کوئی بھی آپ کے لیے نہیں کر سکتا، کوئی بھی آپ کے لیے نہیں کرنا چاہے گا۔ گویا کہ وہ ایک طرح کا کمپٹیشن، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جتنا میں آپ کا مخلص ہوں، جتنی قربانی میں آپ کے لیے کر سکتا ہوں، جتنا سمجھدار ذہین میں ہوں، اتنا گویا آپ کے لیے کوئی دوسرا انسان نہیں ہو سکتا، تاکہ آپ ان پہ بے پناہ ٹرسٹ کرنا شروع کر دیں، اور جو ہی آپ ٹرسٹ کرنا شروع کر دیں گے تو پھر انہوں نے اپنا کام دکھانا ہے۔ یہ ساری وہ باتیں، جو 8 باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، یہ ٹینا فے کی ریسرچ ہے، جو کہ ایک جانی مانی ریسرچر ہیں، اور ٹینا فے جو ہے ان کا یہ آرٹیکل جو ہے، جس آرٹیکل کو میں دوبارہ وہ کہتی ہیں کہ جو ماسٹر مینیپولیٹر ہوتے ہیں، وہ کہتی ہیں کہ 8 سائنز یو آر ڈیلنگ ود اے ماسٹر مینیپولیٹر، وہ یہ کہتی ہیں کہ 8 ایسی علامات جو ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ جس بندے سے میں کہہ لیں کہ مصروف ہوں، یا جو بندہ مجھ سے مصروف ہونے کی کوشش کر رہا ہے، وہ بندہ جو ہے ایک بڑا ماہر قسم کا، بڑا ایکسپرٹ قسم کا چیٹر، مینیپولیٹر، ایکسپلائٹر، انفیئر ڈیل کرنے والا، مفاد پرستی کرنے والا، اور یہ گویا کہ آپ کی جیب کاٹنے والا، آپ کو گویا کہ آپ کو لوٹنے والا پریڈیٹر، شکاری بندہ جو ہے وہ آپ اس سے ڈیل کر رہے ہیں۔ تو یہ وہ بڑا شاندار آرٹیکل تھا، اور اس کی ضرورت تو ہر دور کے اندر رہی ہے، لیکن جتنی ضرورت اس کی آج کل کے دور میں ہے شاید اس سے پہلے بھی نہیں تھی۔ جزاک اللہ۔